अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करते हैं जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। पारा नंबर 29 और सूरा अल-मुल्क की आयत नंबर 11 से हम शुरू करेंगे, जिसमें बयान फरमाया गया कि तुम अपनी बात आस्ता करो या बुलंद आवाज़ से, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बेशक वो खूब जानने वाला है जो कुछ सीनों में है। नादानों, क्या वो नहीं जानता बंदों के अहवाल को, जिसने इन्हें पैदा किया है और बड़ा बारीक बीन है, वो हर चीज़ से बाखबर है। वही तो है जिसने नरम कर दिया है तुम्हारे लिए ज़मीन को, पास इत्मीनान से चलो इसके रास्तों पर और खाओ इसके दिए हुए रिज़्क से, और इसकी तरफ तुमको कब्रों से उठकर जाना है। क्या तुम बेखौफ हो गए हो इससे जो आसमान में है कि वो तुम्हें ज़मीन में गर्क कर दे और ज़मीन थर थर कांपने लगे? क्या तुम बेखौफ हो गए हो इससे जो आसमान में है कि वो भेज दे तुम पर पत्थर बरसाने वाली हवा? तब तुम्हें पता चलेगा कि मेरा डराना कैसा होता है। और जो लोग इनसे पहले गुजरे उन्होंने भी जुटलाया, खुद देख लो कि इन पर मेरा अजाब कितना सख्त था। अस्तगफिरुल्लाह। ये थी आयत नंबर 17 तक का तर्जमा। तफसीर की तरफ चलते हैं। अल्लाह ताला से डरने वालों को दो अनामों से नवाजा जाता है। एक तो ये कि अगर बुशरा कमज़ोरी के बायस इनसे कोई गुनाह सरजद हो जाए तो अल्लाह ताला इसे बख्श देता है, और जो नेक अमाल उन्होंने इनके लिए किए हैं इन पर इन्हें अजर कबीर रहमत फरमाया जाता है। अल्लामा पानीपती कबीर की तशरीह करते हैं कि यानी दिल में जिस लज्जत और सुरूर का तसव्वुर किया जा सकता है वो भी इसके अजर के सामने हीच होगा। फिर अगर कोई छुप कर बात करे या बुलंद आवाज़ से, अल्लाह ताला के सामने सब बराबर हैं, तो सबको जानता है। बल्कि तुम्हारे दिल के नहाहाना में जो ख्यालात और अफकार अंगड़ाइयाँ ले रहे हैं इनसे भी अल्लाह ताला वाकिफ़ है। अहले ईमान इस हकीकत को तस्लीम करते हैं और कफ़ार इसे तस्लीम करने से गुरेज़ा हैं। अगली आयत के मुताबिक कफ़ार की इस गलतफ़हमी का अज़ाला किया जा रहा है कि अल्लाह ताला इनकी कारस्तानियों पर मतला नहीं, यानी अल्लाह को पता नहीं कि वो क्या कुछ कर रहे हैं। फरमा दिया, कायनात की हर चीज़ का जब वो खालिक है, हर चीज़ में हिस्बे हालात मुख्तलिफ सलाहियतें, खासियतें और असरात इसी ने वदियत किए हैं, तो फिर ये कैसे मान लिया जाए कि इसे खबर भी नहीं कि कोई क्या कर रहा हो और क्या कर रहा है, इसकी दी हुई कुव्वतों से किस तरह काम ले रहा है। ये बड़े अचंभे की बात है, अक्ल सलीम इसको तस्लीम नहीं करती। फिर ये सोचो कि वो लतीफ़ है, बारीक से बारीक बात को भी वो जानता है, वो खबीर है, हर चीज़ से वो बाखबर है, कोई चीज़ इसके इल्म से बाहर नहीं। जिसकी ये शान हो और ये सिफ़ात हों, वो अपनी महलूक के अहवाल से क्यों कर बेखबर हो सकता है। अगली आयत में फरमाबरदार ऊँटनी जिस पर आसानी और सहूलत से सवारी की जा सके, अरब इसे नाक़तुन ज़लूलुन कहते हैं। इस आयत में ज़ुलूल को ज़मीन की सिफ़त ज़िक्र किया गया है। मकसद ये है कि अल्लाह ताला ने ज़मीन को इस तरह बनाया है कि इंसान इस पर आसानी और सहूलत के साथ चल सकता है, इसे अपनी मर्ज़ी के मुताबिक डाल सकता है। ना तो सारी सख्त पथरीली है और ना दलदल है कि इस पर चलना दुश्वार हो जाए। इस हाल के करीम ने अनगिनत मसलहतों के बायस ज़मीन पर जगह जगह पहाड़ों के फलक बोस सिलसिले खड़े कर दिए हैं, इनको भी नाकाबिले अबूर नहीं रहने दिया। मुनासिब मसाफ़तों पर ऐसे दर्रे बना दिए हैं जहाँ से इंसानों के काफ़िले और मवेशियों के गले आसानी से गुज़र सकते हैं। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह। सिर्फ इसी पर बस नहीं बल्कि इस रब्बे करीम ने हर जगह तुम्हारे रिज़्क़ का सामान भी मुहैया कर दिया है, जहाँ से गुज़रोगे इसके लुत्फ़ व करम का वसी दस्तरख़्वान बिछा हुआ पाओगे। सुबहान अल्लाह। जिसमें खाने के रंग बिरंगी ज़ायक़ादार चीज़ें सजी होंगी। बताओ तुम इसकी किस किस नेमत का शुक्र अदा कर सकते हो। अगर सारी ज़मीन दलदल होती तो क्या तुम इसमें से बासानी गुज़र सकते? अगर इसने अपने दस्ते कुदरत से गुज़रगाहें ना बनाई होती तो वो तुम्हें इनकी बर्फ़ पोश चोटियों को अबूर करके आना जाना पड़ता, तो तुम्हें छट्टी का दूध याद आ जाता। मैदानों में दरिया बह रहे हैं, नशीबी इलाकों में भी पानी की ज़ेर ज़मीन ज़खायर मौजूद है। जब बुलंद पहाड़ों पर तुम जाते हो तो वहाँ मीठे और ठंडे पानी के चश्मे तुम्हारी तिश्ना लबी का दावा करने के लिए मौजूद होते हैं। सुबहान अल्लाह। अगर वहाँ तुम्हें कुएं खोद कर पानी निकालना पड़ता तो तुम्हें दिन को तारे नज़र आने लगते। अलगरज इसके लुत्फ़ व करम के बगैर तुम जाओ जिस्त पर एक कदम भी नहीं बढ़ा सकते। क्यों जाहिल बनते हो और इसकी वहदनियत का इनकार करते हो। ज़ुलूलुन सहलुन मनाकिब
منکب کی جمع ہے۔ منکب کندھے کو کہتے ہیں۔ یہاں پہاڑوں کے وہ کنارے مراد ہیں جہاں قدرتی درے بنے ہوتے ہیں۔ اگلی آیت میں یاد رکھو یہ دنیا اور اس کا مال و متاع سب فانی ہے، ایک روز آئے گا اور یقیناً آئے گا جب تم اللہ کے حضور پیش کیے جاؤ گے اور تم سے حساب کتاب لیا جائے گا۔ کیا تم اس روز کے لیے کچھ تیاری کر چکے ہو؟ پھر اپنے الطاف و رخصانات کا ذکر کر کے انہیں راہ ہدایت کی طرف راغب کیا گیا کہ اب اپنے قہر و جلال سے انہیں ڈرایا جا رہا ہے، یعنی تم جو اس میں دیدہ دلیری سے کفر و شرک پر اڑے ہوئے ہو، بڑی بے باکی اور بے حیائی سے فسق و فجور کا بازار گرم کیے ہوئے ہو، تمہیں کبھی یہ خوف نہیں آیا کہ آسمانوں کا خالق اگر تمہارے کرتوتوں کے باعث ناراض ہو گیا اور اس نے تمہیں زمین میں غرق کر دیا تو پھر تمہارا کیا حال ہوگا؟ زمین تھر تھر کانپ رہی ہوگی، تم زمین کی گہرائیوں میں جذب ہوتے چلے جاؤ گے۔ ہوش میں آؤ، آنکھیں کھولو اور اس سے قبل کہ تمہاری بربادی کے حتمی احکام صادر ہو جائیں تلافی مفاد کر لو۔ تمہیں کفیر کردار کو پہنچانا کون سا مشکل کام ہے؟ اگر تیز جکڑ چلنے لگیں اور پتھر اور سنگریزے اڑ اڑ کر تم پر برسنے لگیں تو تمہارا ستیہ ناش ہو جائے، تمہارا نام و نشان بھی باقی نہ رہے۔ پھر دی جتنی تمہاری اوقات ہے اور لگے ہو مالک الملک بیاد الملک وہو علی کل شیء قدیر کی شان والے کی نافرمانی اور حکم عدولی کرنے تم نے غور و فکر کے سارے دیے کیوں بجھا دیے ہیں؟ بیان فرمایا جاتا ہے تمورو ترتجو و تختارزو، زمین کا ہچکولے کھانا اور تھر تھرانا۔ جہاں کہیں زلزلہ آیا ہو وہاں کے لوگوں سے حال پوچھو اور تم نے دیکھا بھی ہے کہ جب بھونچال آتا ہے تو زمین اور اونچے پہاڑ اور بلند ماڑیاں کس طرح لرزتی اور کانپتی ہیں۔ حاسب ریح شدید تحمل التراب والحصباء، یعنی وہ تند آندھی جو گرد و غبار اور سنگریزوں کو اپنے ساتھ لے جاتی ہے، یعنی کہ اڑا کے لے جاتی ہے۔ ان دو آیتوں میں من فی السماء کے کلمات مذکور ہیں جن کا لفظی معنی یہ ہے کہ جو آسمان میں ہے۔ کیا ان آیات سے کوئی یہ استدلال کر سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آسمانوں میں مقیم ہے؟ اگر ایسا نہیں تو پھر ان کلمات کا مفہوم کیا ہوگا؟ گزارش ہے کہ یہ آیتیں متشابہات میں سے ہیں، یعنی ان کے الفاظ کا ظاہری معنی مراد نہیں ہوتا، اس لیے آسمانوں میں اللہ تعالیٰ کے مقیم ہونے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، کیونکہ آسمانوں کو اس نے پیدا کیا ہے، یہ سب حادث ہیں، جب یہ نہیں تھے تو وہ کہاں تھا؟ نیز اللہ تعالیٰ مکان و مکانات سے منزہ ہے اور کسی ایک جگہ یا ایک جہت میں قیام پذیر نہیں ہو سکتا، بلکہ وہ تو ہر جگہ ہے۔ ہر جگہ جدھر بھی تم رخ کرو گے وہاں اللہ تعالیٰ کی ذات موجود ہوگی۔ اس لیے اس آیت کے بارے میں علماء کے دو قول ہیں، ایک اسلاف کرام کا، دوسرا متاخرین کا۔ متاخرین ایسی آیت کی تعویل کرتے ہیں، ان کا ایسا محمل بیان کرتے ہیں جو آیات محکمات سے بھی موافقت رکھتا ہو اور شان خداوندی کے بھی شایان شان ہو، لیکن اسلاف اس کی تعویل نہیں کرتے، الفاظ کو اپنے ظاہر پر رکھتے ہیں لیکن اس کے مفہوم کو اللہ تعالیٰ کے سپرد کر دیتے ہیں۔ مطہرین کے نزدیک من فی السماء کی یہ تعویل ہوگی کہ وہ فرشتے جنہیں احکام تکوینی کی تنفیذ کا کام سپرد کیا گیا ہے وہ آسمان میں ہیں۔ من فی السماء سے مراد یہ فرشتے ہیں۔ دوسری تعویل یہ کی گئی ہے کہ قضاء و قدر اور احکام الہی کا مخزن آسمانوں میں ہے، لیکن سلف صالحین ایسی تعویلیں نہیں کرتے، وہ کہتے ہیں من فی السماء کا معنی ہے کہ جو آسمان میں ہے، اور اس سے مراد بھی اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، لیکن وہ آسمان میں کس طرح ہے؟ جس طرح مکین و مکان میں یا منظروف ظرف میں۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم اس کا یقین نہیں کر سکتے، وہ ہے آسمان میں لیکن اس طرح ہے جس طرح اس کی شان تنزیہ کی شایان ہے۔ اہل تحقیق نے اس قول کو پسند کیا ہے۔ نیز یہ بھی ایک طبی بات ہے کہ جب ہم اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کرتے ہیں، فریاد کرتے ہیں، اس سے کوئی سوال کرتے ہیں تو بے ساختہ ہماری نگاہیں آسمان کی طرف اٹھ جاتی ہیں، زمین کی طرف نہیں جاتی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کی ذات عظمت بلندی اور کبریائی سے موصوف ہے، اس کے ذکر کے وقت آسمان کی طرف آنکھوں کا اٹھ جانا ایک قدرتی امر ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔